अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सामीन, तहरीक इंसाफ के कायद इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की बड़ी बहन है, उनका नाम है मरियम रियाज भट्टू साहिबा। इस वक्त दुबई में मुकीम है और बड़ी आला तालीम याफ्ता खातून है। उनका एक इंटरव्यू आया है सामने, उनकी गुफ्तगू सामने आई हुई है, जिससे हालात एकदम तब्दील हुए हैं, होशरुबा किस्म के इंकशाफात सामने आए हैं। और उससे अंदाजा हुआ है कि ये जो आजकल एक कंसेप्ट बनाया जा रहा है, जनाब मोहतरम खाबर मानिका साहब जो बुशरा बीबी के पहले खामिद हैं, वो सरकारी मीडिया पर आजकल कहे जा रहे हैं कि जनाब इमरान खान साहब एक मुरीद के तौर पर आए थे और उन्होंने जनाब मेरी बेगम को, अहलिया को बरगलाया, और फिर बाद में मैंने उन्हें तलाक दे दी और इद्दत के दौरान उन्होंने शादी कर ली। मामलात कुछ इस किस्म के नहीं है, बात कुछ और है। और ये जो गुलशरा बीबी पर बहुत सारे इल्जामात आयद आयद किए जा रहे हैं, इल्जाम इस कदर घटिया और कभी हैं कि जब अदालत में खाबर मानिका साहब ने ये इल्जामात लगाए, तो वहाँ मौजूद जज साहब, वहाँ मौजूद जो लोग मौजूद थे, और यहाँ तक के जो वकील थे, उन्होंने भी उनको लान तान की। उन्होंने कहा, खाबर साहब आप क्या किस किस्म की बातें कर रहे हैं? तो जब इसरार किया तो उन्होंने कहा, मैं मारूंगा आपको जनाब, किस किस्म की आप बकवास कम अज कम कर रहे हैं। तो मामला जनाब ऐसे नहीं है। वैसे तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से इरशाद फरमाया गया कि अगर कोई शख्स तुम्हारे पास आए और उसकी आंख का डेला निकला हुआ उसके हाथ पर पड़ा हो, और वो कहे कि फलां शख्स ने मेरी आंख निकाल दी है, तो अगरचे उसके सबूत की जरूरत नहीं, उसकी आंख उसके हाथ पर पड़ी हुई है, लेकिन आपने इरशाद फरमाया कि उसकी बात पर एतबार ना करो। हो सकता है ये शख्स दूसरे शख्स की दोनों आंखें निकाल कर आया हो। तो जब हम दोनों तरफ की पिक्चर देखते हैं, खाबर मालिका साहब की बातें भी सुनते हैं, और फिर जब पहली मरतबा बुशरा बीबी के खानदान से कुछ बातें आई हैं, तो फिर अंदाजा होता है कि ये सारी गेम वो नहीं है जो खाबर मानिका साहब कह रहे हैं। तो पहले तो मैं बुशरा भुट्टू साहब के बारे में, बुशरा रियाज भुट्टू साहब के बारे में बता दूं। वो इस वक्त MBA है जनाब, उन्होंने किया है, कनाडा से तालीम हासिल की है, लंदन बिजनेस स्कूल से जनाब उन्होंने MBA किया, और फिर आजकल वो PhD कर रही हैं जनाब। और कुछ लोग उन्हें अभी से डॉक्टर मरियम रियाज भट्टू लिख रहे हैं, लेकिन साहब जरे ये PhD का एक प्रोसेस होता है, और जब प्रोसेस कंप्लीट हो जाए तो तब साथ डॉक्टर लिखा करते हैं, वरना पहले नहीं लिखा करते। मुझे असल में ये बात मैं इस वजह से कह रहा हूँ कि मुझे अंदाजा है यार लोगों ने जनाब अभी कह देना है कि वो जाली डॉक्टर है जनाब। उस आपको पता है PhD कम से कम 5 साल, 7 साल, 8 साल तक का प्रोजेक्ट, 10-10 साल भी लग जाते हैं, कुछ बड़ा रिसर्च वर्क होता है और बड़ा काम होता है। तो बहरहाल उनका वो आखिरी मरहले में है, इस वक्त दुबई में मुकीम है, और पाकिस्तान की जो वजारत तालीम है उसकी एडवाइजर भी है। तो पहले तो जनाब ये बात मैं आपको बता दूं कि इस वक्त भी वो एडवाइजर हैं, ताकि हमारे जनाब अनवारुल हक काकड़ साहब को चाहिए कि फौरी तौर पर एडवाइजरी से तो उनको निकाले ना, उनको फौरन कहें कि इनका जनाब एडवाइजरी से कोई ताल्लुक नहीं है, और ये चूंकि अब रिकॉर्ड पर आ गया तो साहब ऐसे ही होगा, याद रखिएगा, अब ऐसे ही होगा। बहरहाल उन्होंने जनाब इंटरव्यू जो दिया है, वो दिया है डॉक्टर मुईद पीरजादा साहब को। ये वर्चुअल इंटरव्यू था, और उसमें बड़े जबरदस्त बड़े बड़े इंकशाफात हुए। पहली बात तो वो ये है कि वो कहती है जनाब के ये मेरी छोटी बहन जो है, उनकी जो शादी हुई बुशरा बीबी की, वो उस वक्त जिस वक्त शादी हुई उस वक्त वो 17 साल की भी नहीं थी, मतलब बहुत ही कम उम्र में शादी हो गई। उसकी वजह ये थी कि जो बुशरा बीबी के दादा थे और दूसरी तरफ खाबर मनिका के जनाब जो परदादा थे, वो आपस में पग बटा के, मतलब अपनी पगड़ी तब्दील करके जो भाई बन जाते हैं, मुंह बोले भाई थे, तो उन्होंने शादी कर दी। वो कहते हैं हम खाबर मनिका साहब को हमने उस वक्त देखा वो भी नहीं था, बहरहाल शादी हो गई। अब जनाब यहाँ जो बात करती है वो कहती है कि खाबर मानिका साहब का जो किरदार है, पर्सनल एटीट्यूड है, वो कि इतना अच्छा नहीं रहा। वो इल्जाम आयद करती है मुबैना तौर पर, वो कहते हैं जी वो सिर्फ शराबी नहीं है बल्कि आदि शराबी है, और वो शराब पीकर मोहतरमा बुशरा बीबी पर तशद्दुद किया करते थे, और इसके विटनेस मतलब उनकी सारी फैमिली, सारे लोग हैं, वहां के लोग हैं, वो अच्छी तरह जानते हैं। और ये जो इल्जाम आयद किया जाता है जनाब के इमरान खान साहब उनके आया करते थे और जॉइंट फैमिली में, और अलग कमरे में चले जाते थे, कुंडी लगा देते थे, और ये करता था, और एक लतीफ नामी मुलाजिम भी सामने आ गया है। तो वो कहती हैं कि ये जिन दिनों इमरान खान साहब ने आज तक कोई ऐसी मुलाकात उनके घर में नहीं की जिसमें या तो खाबर मलिका साहब खुद ना हो, या फिर बुशरा बीबी के साहबजादे मौजूद ना हो।
नंबर 1। नंबर 2, उनकी गैर मौजूदगी में कभी भी मुलाकात नहीं हुई, और जो मुलाकातें हुई हैं उनमें इनके साथ भी लोग होते थे। इमरान खान साहब भी अकेले नहीं जाया करते थे कि मुलाकात करके आए हैं, वो इस किस्म की मुलाकातें होती थी, नंबर 1। नंबर 2, मोहतरमा बुशरा बीबी जो है वो खाबर मनिका की जब अहलिया थी तो एक जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते थे। ऐसा नहीं था कि वो कोई अलहदा रहते थे, कोई अलहदा मकान था, कि कोई किसी में आना जाना नहीं था। 3 भाई इकट्ठे रहते थे और उनकी औलादें थी, उनकी बीवियां थी, उनके बच्चे थे, मतलब ग्रैंड फैमिली सिस्टम था जनाब, जॉइंट फैमिली सिस्टम था। और बाहर गार्ड्स होते थे, मुलाजिम होते थे, मतलब वहां जो कोई मुलाकात के लिए आता है तो एक खास प्रोसीजर के तहत आता है। सबको पता होता है कि हमारे यहाँ फलां मेहमान आया हुआ है और फलां शख्स से मिलने के लिए आया, फलां जगह बैठा हुआ है। तो ये मुमकिन नहीं था कि ऐसा, ये जो बेहुदा किस्म के इल्जामात लगाए जा रहे हैं, ऐसा होता। अगली बात जनाब, वो कहती हैं कि ये इल्जाम भी सरासर गलत है कि इमरान खान साहब आए और उन्होंने बरगला लिया। वो कहती हैं ऐसा नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ। खाबर मानिका साहब के साथ जो ताल्लुकात थे बुशरा बीबी के, वो इस शादी से पहले बहुत ज्यादा खराब थे। और जैसे उन्होंने बताया कि तशद्दुद करना उनका मामूल था और मुलाजमों के सामने मारते थे। मतलब गालम गलोच तो बहुत कम बात है ना जी, वो मेंटली और फिजिकली टॉर्चर किया करते थे। अब्यूजमेंट उनकी मतलब रूटीन मैटर था। और इस हद तक कहते हैं वो तशद्दुद करते थे कि उस बेचारी को बेहोश हो जाती थी, उसे हॉस्पिटलाइज करना पड़ता था। और कहती थी आखिरी मर्तबा, मतलब शादी से बहुत पहले, मैं जब गई वहां तो मेरे सामने उसकी हालत इतनी खराब थी कि मैं उसे हॉस्पिटल ले गई। और फिर मैंने कहा जी हम वापस जा रहे हैं, हम अपनी वालदा के पास जा रहे हैं। तो कहते नहीं, खाबर ने उस वक्त जनाब हमसे हाथ जोड़े और उन्होंने कहा जी इस मरतबा मुझे माफ कर दो, आइंदा में इस किस्म की कोई हरकत नहीं होगी। और मतलब ये उसका एटीट्यूड था खाबर मनिका का, उससे पहले का एटीट्यूड था, और उनके ताल्लुकात कशीदा नहीं थे। हाँ, वो कहती तलाक अलबत्ता इस वजह से नहीं ली कि बच्चे बहुत छोटे थे, और फिर जब आप किसी इस किस्म की सूरत हाल हो तो आपको बच्चों के लिए फिर रहना पड़ता है। फिर बच्चे बड़े हो गए, उनकी शादियां जब हो गई और छोटी एक आध बच्ची रह गई, तो फिर जो है वो अंदाजा होता है, फिर वो बंदा खुद भी खातून सोचती है कि मेरे साथ क्या हुआ है। पाकिस्तान की आप सूरत हाल को देखें तो यही सूरत हाल है। मिसाल, हमारे यहाँ जो खातून को आज़ादी कुछ मिलती है तो वो 40-45 साल के बाद मिलती है, जब उसके बच्चे बड़े हो जाते हैं। उससे पहले तो वो बेचारी दब के रहती है। तो कहते हैं जी यही सूरत हाल उसकी थी। चूंकि वो बहुत ज्यादा टेंस माहौल में थी, इस वजह से वो शुरू से ही वो सब्र करने वाली औरत है, शुरू से ही पर्दा करने वाली औरत है। और उसने हमेशा जब भी इस पर जुल्म हुआ, जब भी उस पर ज्यादती हुई, उसने वो अल्लाह पर छोड़ा और उसने इबादत में ज्यादा वक्त गुजारा। तसव्वुफ के हवाले से वो इस वजह से बता रही हैं कि इनके जो वालिद थे, दोनों बहनों के वालिद थे, वो गोल्डा पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के जनाब वो मुरीदों में से थे, उस गोल्डा शरीफ के मुरीदों में थे। इस वजह से तसव्वुफ था। लेकिन चूंकि उसे खाबर साहब की शक्ल में एक बहुत बुरा सलूक का सामना करना पड़ा, तो वो इस वजह से तसव्वुफ की तरफ ज्यादा गई और इस तरफ वो ज्यादा मायल हो गई और बहुत ज्यादा पढ़ती रही, और ज्यादातर वक्त जो है उनका इबादत में गुजरा। अच्छा, एक बात मैं और भी बताऊं कि आप बुशरा भुट्टो साहिबा को देखें और बुशरा मानेका साहिबा को, और मरियम रियाज को, यानी मरियम और बुशरा को दोनों देखें तो दोनों बिल्कुल तकरीबन हम शक्ल नजर आती हैं। और ये जो आजकल फोटो फिर रहे हैं ना, जो आजकल इस वक्त लगे हुए हैं आप मुख्तलिफ जगहों पर, वो ज्यादातर वो मरियम के हैं, बुशरा के नहीं है। बुशरा तो तस्वीर बनवाती नहीं है, मतलब उसकी कोई बचपन की शादी की कोई एक आध तस्वीर जनाब बन गई, उसके बाद बुशरा के तस्वीर नहीं है, वो अवॉइड करती हैं। मैं आपको बताऊं, जिन दिनों ये मामला शुरू हुए तो रोजनामा खबरें में मैं एज ए चीफ न्यूज एडिटर हमारे हमारे मुल्तान स्टेशन ने एक तस्वीर छाप दी, और तस्वीर यही जो जिसे बुशरा के तौर पर कहा जाता है वो तस्वीर छापी। तो वो जनाब अखबार गुजरा, मोहतरमा बुशरा बीबी के जनाब नजर से गुजरा। उन्होंने जनाब राब्ता किया अपने जनाब उस वक्त के जो लोग थे, जिया शाहिद, मोहतरम जिया शाहिद साहब से राब्ता किया गया। जिया शाहिद साहब ने जनाब मुझसे साहब से हमारी वो खींचातानी होती कि क्या क्या मामला, आपने गलत तस्वीर छाप दी है। तो वो उनका कहना, जब वो अब गुफ्तगू हुई तो वो जनाब जिया शाहिद साहब थोड़ा नाराज होने लगे। तो मोहतरमा ने कहा कि नहीं, आप अपने स्टाफ से कम से कम नाराज ना हो, और मैं सिर्फ ये कोई कंप्लेंट भी नहीं कर रही, मैं एक रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि ये जो मैक्सिमम तस्वीरें हैं ये मेरी हैं ही नहीं। तो मैं अर्ज करना ये चाहती हूँ कि आप मेरी तस्वीर ना छापें, या अगर आपने बिलफर्ज छापनी भी है तो मेरी जो नकाब वाली तस्वीर है वो आप छाप, पहले तो ना छापें, लेकिन अगर छापनी भी है तो नकाब वाली छापें।
اس کے بعد میں نے جو ہے نا کبھی اپنے ایون ویلاگز میں بھی ان کی تصویر نہیں لگائی، اور میں باقی سارے لوگ جو لگا رہے ہیں آج کل مجھے پتہ ہے وہ جعلی تصویریں، کیونکہ میں نے اس میں ڈیپتھ میں پھر جا کر دیکھا، چونکہ ایک ہماری ایک مسئلہ بن کے آیا اور ان کی طرف سے کمپلینٹ آئی، پھر ہم نے اس پر تحقیق کی، اور مختلف وہ جو زیادہ تر تصویر ہے وہ تو ایک ایم پی اے صاحبہ کی ہے، چونکہ ان سے ریزمبلنس ہے تو اس وجہ سے ان کو بشرا بی بی کے طور پر چھاپ دیا جاتا ہے، بہرحال حالانکہ وہ ایم پی ہے۔ اور دوسری طرف البتہ یہ جو محترمہ مریم ریاض صاحبہ ہیں، یہ اور دونوں بہنیں بالکل 19-20 کا فرق ہے، ان میں کوئی فرق نہیں ہے۔ تو بشرا کے حوالے سے جناب مزید جو انہوں نے کہا کہ یہ ان کے تعلقات پہلے ہی خراب تھے اور معاملات طلاق کے قریب پہنچ چکے تھے، طلاق جو ہوتی ہے وہ ایک دم نہیں ہوتی، یہ ریلیشننگ بہت ٹوٹ جاتی ہے بعد میں، یہ تو سرٹیفکیشن اور جناب یہ کاغذ کی ٹکڑا یہ تو بہت بعد میں چیزیں آتی ہیں، پہلے بہت کوششیں ہوتی ہیں کہ آپ کے تعلقات بہتر ہو جائے، معاملات بہتر ہو جائے، آپ کا راضی نامہ ہو جائے، یہ سارا کچھ ہو جائے۔ تو وہ کہتی ہیں یہ پہلے سے ہی یہ بہت بہت زیادہ تشدد کیا کرتے تھے، اور جس کی وجہ سے انہوں نے طلاق لی، اور وہ خود ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ میں نے طلاق دی، اس کے بعد انہوں نے عمران خان صاحب سے شادی کی۔ اچھا دوسری بات، بالفرض ان کا سب سے بڑا جرم تو یہی ہے نا کہ انہوں نے طلاق لی اور طلاق لے کر عمران خان صاحب سے شادی کی۔ ہمارے ہاں جو ہیومنسٹک آرگنائزیشن ہے، این جی اوز ہیں جناب، اور میرا جسم میری مرضی فلاں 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 جو لوگ کہتے ہیں، وہ کیا کسی سے طلاق لینا غلط ہے؟ یہ بتائیں، یا دوسری شادی کرنا غلط ہے؟ اس نے کون سا ایسا کام کر دیا؟ لیکن اس کو جو ذلیل کیا جا رہا ہے، جو خوار کیا جا رہا ہے، پریشان کیا جا رہا ہے، اس پر آپ تک ایک بھی این جی او نے آواز نہیں اٹھائی۔ اگر یہ کوئی اور معاملہ ہوتا، پسند کی شادی ادھر اس نے کی ہوتی، ادھر سے طلاق لی ہوتی عدالت جا کے، اور دوسری شادی، اور اسے اس طریقے سے ابیوز کیا جاتا جس طرح محترمہ بشرا بی بی کو کیا جا رہا ہے، تو ہماری این جی اوز نے آسمان سر پر اب تک اٹھا لینا تھا۔ لیکن یہاں چونکہ بغض ہے عمران خان کے ساتھ، لہٰذا اس کی بات بالکل نہیں کرنی ہے۔ اچھا اگلی جناب اگلی جو صورتحال ہے وہ اور زیادہ جناب دلچسپ ہے۔ ان سے پوچھا گیا کہ یہ بتائیں کہ آپ نے پھر یہ کیوں یہ زیور شیور اور یہ ساری چیزیں، تو انہوں نے جو بتایا، انہوں نے بتایا جی کہ بشرا کی جو چھوٹی بیٹی ہے ان کی شادی ہونے والی تھی، اور یہ جو سیٹ دیا گیا ہے، یہ بات جنہوں نے تحفہ دی ہے، اب میں اس ملک کا نام نہیں لینا چاہتا، ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ان کو جب پتا چلا کہ ان کے عمران خان صاحب کی جو اہلیہ ہیں ان کی بیٹی کی، یعنی عمران خان صاحب کی سوتیلی بیٹی کی، یعنی خابر مانیکا کے بیٹی کی شادی ہونے والی ہے، تو یہ جو ہیرو کا سیٹ ہے یہ ان سے پرسنل کیپیسٹی میں دیا گیا۔ مطلب یہ ایسا نہیں ہے کہ محترمہ وہاں گئی تھی اور وہاں سے وہ لے کر آئی، نہیں، جب ان کو پتا چلا کہ عمران خان کی بیٹی کی شادی ہونے والی ہے، سوتیلی بیٹی اسٹیپس ڈاٹر ہی صحیح، تو انہوں نے اس کیپیسٹی میں دیا، لیکن پھر بھی عمران خان صاحب نے کہا چونکہ یہ جناب اسٹیٹ وہ نہیں ہے، گفٹ نہیں ہے، لیکن پھر بھی مجھے کسی اور ملک سے آیا ہے، تو انہوں نے اسے توشہ خانہ میں جمع کرایا، اس کی ویلیو کرائی، ویلیو 20%، انہوں نے کہا نہیں 50%، اور پھر دی۔ اور ہم بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ خان صاحب تو چونکہ ان چکروں میں پڑتے نہیں ہیں، یہ صرف ماں کے اکسانے، یعنی بشرا بی بی کے اکسانے پر انہوں نے یہ سارے زیورات وغیرہ لیے۔ اور یہاں ہم دیکھیں تو ایک جسٹیفیکیشن میں آپ کو بتاؤں، ماں کوئی بھی ہو ماں ہوتی ہے، چاہے وہ عبادت گزار ہو، کچھ بھی ہو، ولیہ ہو، کچھ بھی ہو، ماں ہوتی ہے، اور ماں کی خواہش ہوتی ہے کہ میری بیٹی کی جب شادی ہو رہی ہے تو اسے کچھ نہ کچھ مل جائے، کچھ یونیک سا مل جائے، کچھ مل جائے۔ تو یہاں پر جناب انہوں نے جو وہ زیور لیا وہ اپنی بیٹی کے لیے لیا، اور اس کی بیٹی کو ہی انہوں نے دیا ہوا ہے جناب اس وقت بھی، یہ انکشافات جناب صاحب، یعنی خابر مانیکا صاحب کی بیٹی کو دیا ہوا ہے، جس پر جناب خابر مانیکا صاحب اتنا شور کر رہے ہیں اور اس بیچاری کو ذلیل کر رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں، یعنی 6 سال سے ان کو مشق ستم بنایا ہوا ہے، وہ بولی نہیں بیچاری، بولی ہے تو کل رات بولی ہے، جب اسے کہا گیا کہ اس نے ڈیل کر لی اور بنی گالا چلی گئی ہے جناب اور جیل میں نہیں رہ رہی، تب وہ بیچاری بولی، اس نے کہا جی میں نے ڈیل میں ختم کرو جناب، میں چاہتی ہوں، میں جانا ہی نہیں چاہتی، لیکن پھر ان کو زبردستی وہاں کے لے کے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس سزا کے تحت انہیں قید کیا گیا ہے وہ اس کے تو آرڈر ابھی تک نہیں آئے، تو آرڈر نہیں آئے تو جیل میں وہ اسے کیسے رکھے جناب؟ تو آج جناب آرڈر آ گئے، تفصیلی آرڈر جو ہے، تو اب دیکھتے ہیں جناب ان کی وہ کہاں رہتی ہے۔ لیکن میرے خیال میں محترمہ بشرا بی بی کہیں گی کہ میں کسی صورت بھی میں جیل میں رہنا چاہتی ہوں، چاہے مجھے جیل کسی بھی کیپیسٹی میں ہوئے، حق ہوئی ہے ناحق ہوئی ہے، جائز ہے ناجائز ہے، تو یہ درست نہیں ہے۔ اور آخری بات بشرا کے حوالے سے مریم ریاض بٹو صاحبہ کو کہنا ہے
وہ کہنے لگے کہ میری بہن بہت صبر کرنے والی ہے لیکن اس پر زیادتی ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے. اور ان سے پوچھا گیا کہ یہ کر کون رہا ہے، اس کے پیچھے کون ہے. مثال آپ دیکھیں نا، یہ کیس تو ایک عام شہری نے کیا ہوا تھا، پھر ایک دم اسی قدرت اللہ صاحب جو جج صاحب ہیں ان کی عدالت میں تھا، وہ کیس 3 4 5 6 مہینوں سے چل رہا تھا لیکن نظر آ رہا تھا اس میں ککھ نہیں ہے اور کچھ نہیں ملے گا. وہ ایک دم اچانک ایک دن درخواست دی، اس نے کہا جی میں درخواست واپس لیتا ہوں. اگلے دن جناب خاور ملکہ صاحب آئے جو 3 4 مہینے سے جناب ان کو پہلے قید رکھا گیا تھا، ان پر ٹارچر کیا گیا تھا، پھر ان کو مدعی بنایا گیا. پھر وہی جج، وہی وکیل، وہی گواہ، لیکن مدعی تبدیل ہو کے خاور ملکہ اسی عدالت میں گیا اور یوں چٹ منگنی پٹ گیا اور رات کو 12 بجے تک جناب 9 بجے تک 10 بجے تک اس کی سماعتیں ہو رہی ہیں اور اس کو چونکہ سزا سنایا جانا ہے. تو یہ کون ہے اس کے پیچھے؟ خاور ملکہ تو نہیں ہے. خاور ملکہ تو چاہتا ہی نہیں ہے، مطلب اس نے تو کہا تھا کہ میری بیوی انتہائی پاک باز عورت ہے. آج کل تو اس کے پیچھے ہے کون؟ ان سے سوال کیا گیا. تو اس پر محترمہ جو مریم ریاض بٹو صاحبہ کا کہنا تھا، انہوں نے کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ میاں نواز شریف ہے لیکن میں نہیں مانتی. کیوں؟ وہ خود ایک مریم نواز کے اپنے ایک بیٹیوں کے باپ ہیں. وہ کیسے چاہیں گے کہ ایک عورت جو آپ کے سامنے آتی نہیں ہے، بولتی نہیں ہے، زیور پہنتی نہیں ہے، کسی تقریب میں جاتی نہیں ہے، اس کا کوئی آج تک بینک اکاؤنٹ نہیں ہے، جو آج تک جو بیان کوئی سامنے نہیں آیا، ایک ان کا بیان آیا تھا جناب، اور وہ بھی اس نے تصوف کے حوالے سے باتیں کی تھی، اس کو کیوں رگڑنا ہے؟ اس خاتون کا کیا یعنی آپ کی دشمنی عمران خان سے ہے، اسے رگڑو، جو کچھ مرضی کہنا ہے. ایک بیچاری عورت کو کیوں مشق ستم بنا رہے ہو؟ وہ جو بولتی رہی آپ کے سامنے، آج تک اس نے ایک بات نہیں کی، گلا تک نہیں کیا کہ میرے ساتھ کیوں زیادتی کر رہے ہو. مریم تھوڑی ہے جو گالیاں دے گی، وہ تو آج تک اس نے بات کی، کیوں کر رہے ہو؟ تو مطلب یہ سوچنے والی بات ہے. اور کوئی اس کی مدد کو نہیں آتا، کوئی این جی او مدد کو نہیں آتی، ایون پی ٹی آئی کے لوگ بھی ان کی مدد کے لیے نہیں آتے. تو آخر اس کا قصور کیا ہے؟ قصور یہی ہے نا، ایک ہی سب سے بڑا جرم ہے نا کہ اس نے شادی کی ہے، ایک جگہ سے طلاق لی ہے، دوسری جگہ شادی کی ہے. وہ شوہر چونکہ اسے تنگ کرتا تھا، مارتا تھا، شرابی تھا. صرف اسی کو چیک کر لو نا، آئے اس کا جناب الکوہل ٹیسٹ کروائیں، پتہ چل جائے گا کتنے عرصے تک یہ شراب پی. اب تو یہ فوری کا تو پتہ چل جاتا ہے، یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ 10 سال سے شراب پی رہا ہے، 20 سال سے شراب پی رہا ہے، یا اس نے شراب کتنے عرصے سے بند کی ہوئی ہے. اب تو ہر ایک کی ٹیسٹ ہو سکتے ہیں، تو کر لو تمہیں پتہ چل جائے. لیکن نہیں، ایک عورت کو تم ذلیل کیے جا رہے ہو اور اس کا کوئی بھی ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں. اور اب بھی وہ کہتی ہے کہ میں اللہ پر چھوڑتی ہوں، مجھے کوئی جیل کا کوئی کھانا دے دو، کوئی سیل دے دو، مجھے ایک مسلح دے دو، میں نے بیٹھ کر عبادت کرنی ہے اور میرے لیے اللہ کافی ہے. ایسی عورت کو تم ذلیل کیے جا رہے ہو. بہرحال تو محترمہ بشرا ریاض کا کہنا یہی تھا، مریم ریاض کا، کہ بشرا کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے، بہت انوسینٹ تھی، اسے بچپن میں اس کے ساتھ زیادتی ہیں، پھر وہ ساری زندگی اس نے گزار دی اور اللہ اللہ کرتے گزار دی، اور اب آخر میں اس کو ذلیل کیا جا رہا ہے. اس کے پیچھے میاں نواز شریف نہیں ہے، ان کے پیچھے حافظ عاصم منیر صاحب نہیں ہے، وہ تو خود حافظ ہیں. ان کا کہنا تھا کہ یہ آگے کوئی ہینڈلرز ہیں، کوئی درمیان میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، نہ خاور ملکہ تو ہے ہی نہیں نا، تو وہ لوگ ان کو ذلیل کر رہے ہیں. لیکن یہ بہت افسوسناک صورتحال ہو رہی ہے. اور اب پتہ چل گیا کہ جناب زیور کون شوقین ہے، کس لیے لیا. اس نے لیا بھی تو بیچاری اپنی بیٹی کے لیے، خاور ملکہ کی بیٹی کے لیے جناب یہ ساری صورتحال. تو یہ جناب ایک تہلکہ خیز انکشاف تھا اور انٹرویو تھا. یہ ڈاکٹر معین پیرزادہ کی باقاعدہ آپ یوٹیوب چینل پر جائیں تو اس میں موجود بھی ہے. تو اس میں جناب پوائنٹس اور بھی بہت کچھ ہے، لیکن میں نے کوشش کی ہے کہ میکسیمم آپ کو جو جناب ہو سکتا ہے. ایک جادو کا الزام انہوں نے کہا جی بالکل غلط. وہ آج تک اس نے، یہ تو خلاف اسلام ہے، اور یہ جو جادو کے الزام لگائے جاتے ہیں وہ کفر کرتے ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کو جواب دیں گے کہ جناب یہ بشرا بیوی پر یہ جادو کا الزام بالکل غلط ہے اور اس پر بالکل درست نہیں. تو بہرحال تفصیلی انٹرویو بھی دیکھ سکتے ہیں. آخر میں تو بیچاری رو پڑی، مریم ریاض بٹو رو پڑی، اس نے کہا جی ظلم ہو رہا ہے. بہرحال آپ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ کو لازمی دیکھیے گا. پوائنٹس کے کچھ میں نے الیبوریٹ کر کے آپ کو تفصیلی بھی بتا دی ہے. یہ میری اب تک کی گزارشات تھی، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اپنا خیال رکھیے، اگر اپنے اس چینل کا بھی. بہت شکریہ. اللہ حافظ.